कादरी साहब, चेयरमैन नैब चले तो गए, अब एक नए उसकी तकरीरी होगी, उसके अंदर एक और कानूनी उलझन है कि पीटीआई पहले लीडर ऑफ अपोजिशन तब्दील करने का कहेगी। अगर मौजूदा लीडर ऑफ अपोजिशन लगाते हैं इस वक्त मुशावरत के साथ, तो ऑब्वियसली उसको शायद वो चैलेंज भी करें। सो अभी जो अगला चेयरमैन नैब लगना है उसके में प्रोसीजरल भी और दीगर सियासी रुकावटें भी हैं, लेकिन ये इत्तेसाब का प्रोसेस माशाल्लाह से बड़ा तेजी से आज शुरू हो गया है। जो रुका हुआ था, मेरा ख्याल है शायद आफ्ताब सुल्तान साहब भी उसकी राह में एक रुकावट थे, उनके जाते ही ये ठक से नोटिस गए हैं 4-5 पीटीआई की लीडर्स को। ऑल्दो के मारिया उन नोटिस के ऊपर अगर आप देखें तो पेन से 17 फरवरी की तारीख लिखी, कोई पिछली तारीख दी हुई है, लेकिन नोटिस आज ही जारी हुए और वो जाते हुए खुद फरमा गए हैं कि किस तरीके से उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है। देखिए, एक तरफ तो जो उनका इस्तीफा है वो मौजूदा हुकूमत के लिए काफी बड़ी एम्बेरसमेंट है, इसको पीटीआई एक तरह से सेलिब्रेट भी कर सकती है, कह सकती है देखें जनाब इनकी क्या हालत है। लेकिन दूसरी तरफ इसमें जो परेशान कुन चीज है वो ये इशारा नहीं दे के गए कि किस तरफ से उनके ऊपर प्रेशर आ रहा है। क्या हुकूमत की तरफ से प्रेशर आ रहा था कि या जिस किस्म की बातें खान साहब करते थे कोई उस किस्म की कंटिन्यूटी है? अगर उस किस्म की कंटिन्यूटी है तो ये कतन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है उनका जाना। और जो ही जिस किस्म का एकदम से ये नोटिस वगैरह आए तो लगता ये है कि कोई बहुत ज्यादा जल्दी है और बहुत कम दिनों में एहतसाब के मामले में खान साहब को और उनकी जमात को उलझाना है। जहां तक अगले चेयरमैन नैब की तकरीरी का ताल्लुक है, देखिए जो मौजूदा चेयरमैन नैब है वो भी राजा रियाज साहब की मुशावरत से आए थे, तो एक ये चीज भी है। अब अगले चेयरमैन नैब क्या उनकी मुशावरत से आ सकेंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा हुआ है कि जनाब हमारे इस्तीफे मंजूर नहीं हुए तो हम वापस आएंगे, हमारी मुशावरत से किया जाए। तो यकीनन इसमें जो प्रोसीजर के मामला है उसमें तो कुछ ना कुछ मुश्किलात होंगी, लेकिन ओवरऑल जो एक चीज है ना देखने की, टू बी ऑनेस्ट, क्या ये नैब का इदारा वाकई एहतसाब के लिए है? ये हम सबको अब क्वेश्चन करना चाहिए। इसमें इसका सीधा सीधा सवाल है नहीं है, ये तो हमारी तारीख से साबित हो रहा है। अगर आपने पार्टी बनानी है, लोगों को एक जमात से दूसरी जमात में शामिल कराना है, उनके पेचकस करने हैं, तो आप फौरन से पहले कोई ना कोई नैब का नोटिस भेज दिया करते हैं। ये तो मेरे लिए जो इसमें बात है प्रॉब्लमेटिक वो ये है कि पीपल्स पार्टी पीएमएलएन ये जानते हैं इसके सारे निजाम के वो विक्टिम रह चुके हैं। तो जब पहला मौका आपको मिलता है कि भाई आपके कब्जे में, मैं तो कब्जे का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल करती हूं कि जिसकी हुकूमत होती है उसकी एफआईए उसकी नैब होती है, तो आप क्या करते हैं जी, आप भी उसी ट्रेंड को फॉलो करते हैं। और अब ये केसेस बनाए तो जाएंगे भट्टी साहब, थोड़ी अर्से मीडिया के ऊपर इस पर चीख पुकार भी होगी, पेशियां हो रही हैं, खान साहब आ रहे हैं, खान साहब जा रहे हैं। कुछ साफियों को जैसे पहले भी फाइलें दी जाती थी कि भाई ये पढ़ दें स्क्रीन के ऊपर, ये इनके जराइम है, तुमने देखा है माजी में, फिर वो केसेस को क्लीन चिट मिल जाती है। मैसेज जो होता है उस वक्त पर्पस होता है वो पूरा एक नैरेटिव बनाना होता है। माजी में भी बना, अभी भी एक नैरेटिव बनाया जाएगा। इवेंचुअली इस पे कोई सजा होगी या नहीं होगी हमें देखना है, क्योंकि पहले भी जो ओपन एंड शट केसेस थे उनका जो हाल हुआ वो भी हमने देखा है। लेकिन चले, दिल लगी रहेगी कुछ अरसे के लिए, मीडिया की भी, अदालतों में भी और ये सियासी जमातों की। देखिए, अब बात शुरू करने से पहले अब जरा मंजरनामा देखिए कि 75 साल तारीख में पहली दफा ऐसा हुआ है कि हम 3 बड़े बुरानों में हैं, दहशतगर्दी, मुआशी बुरान और सियासी अदम इस्तेकाम। ये कभी तीनों इकट्ठे नहीं आए। नंबर 1 एक और ऐड कर लें, आईनी बहरान भी अब पैदा कर दिया गया। नहीं, अब आईनी भी कर लें। अच्छा, अब ये 4, अगर 3 की बजाय 4 बुरान है, हमारा फोकस क्या होना चाहिए था? मुआशी बुरान हमारा इस वक्त यानी हमारा पूरी लीडरशिप का क्या फोकस होना चाहिए कि हम जाकर अब इसको सामने रखें। तो बड़ा एक सिंपल और सादा है कि चूंकि इमरान खान साहब के सारे केस अदालतों में हैं, नैब तरामीम अदालत में है, इलेक्शन 2 सूबों का अदालत में है, पीडीएम सियासतदानों के करप्शन केसेस अदालत में हैं, नवाज शरीफ की वापसी या मामला अदालतों में जाना है, तो मुस्लिम लीग आराम सुकून से अदलिया पर चढ़ी हुई है। और उन्होंने तो कोई, जैसे आप क्लियर है ना माइंड में, उन्होंने तो कोई नहीं रखा, वो अदलिया को दबाव डाल रहे हैं। वो जजेस जिन्होंने फैसले दिए हुए हैं, वो जस्टिस नकवी हों, कोई भी हों, आप याद होगा फाइज ईसा साहब का जब उनके हक में फैसला आया तो बिलावल ने कहा डेमोक्रेट जज, यानी बाकी सारे फौजी। नवाज शरीफ साहब ने कहा ताजा हवा का झोंका। वो ताजा हवा का झोंका जो हुदैबिया में ओपन एंड शट केस फैसला बंद कर चुके थे। तो वो वाजे एक है, और ये वो लोग हैं जिन्होंने अब जिनकी एक हिस्ट्री है
پورے جن کو سسلین مافیا اور گاڈ فادر کہا جا سکتا ہے. عدالتوں کے ساتھ ان کی ایک بڑی ہی کمپلیکیٹڈ مریم نواز صاحبہ کا آج کل بڑا خوبصورت ایک چل رہا ہے کہ یہ آڈیو لیک ہوئی تو جج صاحب مستعفی ہو جائیں. اب مریم نواز صاحبہ کی جب اپنی آڈیو لیکس ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ کی کس نے, مجھ سے بڑا تو وہ مجرم ہے, اس کو ذرا سزا دی جائے. اب اگر اس حساب سے جج صاحب مستعفی ہو جائیں تو اس حساب سے نواز شریف شہباز شریف بھی سیاست سے مستعفی ہو جائیں جسٹس قیوم والی سے, اور مریم نواز صاحبہ پی ایم ہاؤس میں بیٹھ کے میڈیا مینجمنٹ کرتی ہوئی پائی گئی, لہذا یہ بھی مستعفی ہو جائیں. اخلاقی جرات کی مظاہرہ کرنا چاہیے. جج یہ اچھا ایک طرف یہ انہوں نے بڑا کلیئر رکھا ہوا, اب اتنا دباؤ ڈال رہے ہیں کہ یہ سارے من پسند کے فیصلے لیں. دوسرا تھا من پسند کا ایف آئی اے, آرام سکون سے ہو رہا ہے. تیسرا تھا من پسند کا نیب. انفارچونیٹلی راجہ ریاض اور شہباز شریف ایک ایسے بندے کو لے آئے اور جو جس کے کم از کم اصول تھے. مجھے شکریہ ادا کرنا چاہیے اس ملک میں, اس معاشرے میں, اس نفرت اور تقسیم میں اور ان جیرے بلیڈوں بنارسی ٹھگوں اور دولت شاہ کی چوئیوں میں ایک بندے نے کا سٹینڈ. ٹھیک بات کہا کیا, انبلیویبل انٹیگریٹی. ہاں نہ کوئی شک ہی نہیں. اچھا کہا کیا, مجھے کچھ چیزوں کے بارے میں کہا گیا جو مجھے قابل قبول نہیں ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ آفتاب سلطان. اچھا میں کسی کی مرضی پر نہ کیس چلا سکتا ہوں, یعنی شروع کر سکتا ہوں نہ ختم کر سکتا ہوں. اچھا اور پھر ایک پلاٹ والے کو کہتے ہیں اندر کر دیں اور باقی نکال. اب حسین اتفاق کیا ہے؟ حسین اتفاق ایک تو یہ ہے کہ میں آپ اور اطر پھر اکٹھے ہیں. دوسرا حسین اتفاق یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے جو ہی وہ نکلے ہیں, عمران خان, بشرا خاتون اور اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی, پرویز گھنٹے انتظار. اب میں اس حق میں ہوں کہ عمران خان سے لے کر فواد چودھری تک ہر بندے کو اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے اگر انہوں نے کچھ کیا, ایک پیسے کا بھی کچھ کیا ہے. مگر آج یہ وہ لوگ جو کہتے تھے نیب نیازی گٹھ جوڑ, وہ لوگ جو کہتے تھے نیب کا بے رحمانہ استعمال, وہ جو لوگ انتقامی کارروائیاں, اور وہ جو کل بشیر میمن کے ساتھ کھڑے تھے, اب اللہ کے فضل و کرم سے ادھر کھڑے. بٹی صاحب اس میں بڑی سلیکٹو بات ہے نا. میری اس پورے ایپیسوڈ سے ایک اور جو بات میرے لیے سٹینڈ آؤٹ کرتی ہے اطر, وہ یہ ہے کہ اگر آپ سے کوئی زبردستی آپ کی مرضی کے خلاف کام کروا رہا ہے یا آپ کے معاملات کنٹرول میں نہیں ہیں اور آپ اونرشپ آپ کی ہے لیکن امور چلا آپ نہیں رہے, تو چھوڑا بھی جا سکتا ہے. اور بعد میں ہمیں اقتدار جانے کے بعد بتایا جائے کہ جی فلانی چیز کوئی اور کنٹرول کر رہا تھا, یہ فیصلہ میری مرضی سے نہیں ہوا, یہ فلانا ریفرنس ہماری مرضی سے نہیں بنا, فلانی چیز ہمارے اوپر تھوپی گئی, ہم نے تو پتہ نہیں, ہم بے بس تھے. یہ تو بزدلی ہے, یہ ناکامی. اور یہ موجودہ حکومت کے اندر سے جب لوگ نکلیں گے تو وہ بھی یہ بات کریں گے, اور ابھی کرتے ہیں آف دا ریکارڈ, تو چھوڑا بھی جا سکتا ہے. آج پتہ کیا کہہ رہی ہے ساری مسلم لیگ پی ڈی ایم؟ مکافات عمل ہے. جیسا میں نے ابھی آپ کو نہیں یہ مان لیا مکافات عمل ہے, لیکن یہ مکافات عمل آگے بھی تو ہو سکتا ہے. آج اچھا زندگی میں پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ سیاست دانوں کو اتنی تھوک 10 مہینے میں بغاوت کے مقدمے, ہتھ کڑیاں, منہ پہ کالے کپڑے, تشدد, مارنا, ویڈیوز, سارا کچھ. یہ مکافات عمل آگے بھی جا سکتا ہے. ایک اور بھی جو میرا پوائنٹ ہے اطر, یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ سے آپ کی مرضی کے خلاف کام کرایا جاتا ہے اور آپ اپنی سیاسی مصلحت کی وجہ سے یا کرسی کی محبت میں وہ نہیں چھوڑتے, تو پھر آپ شریک جرم ہیں. بعد میں نکل کے آپ کہیں جی کہ ہمیں معلوم, ہم بے بس تھے, that should not be acceptable. یہ آفتاب بالکل جی, یہ دیکھیں ایسا نہیں ہونا چاہیے. پہلے بھی یہی ہوتا رہا کہ ماضی میں بھی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جناب ہمیں تو اس وقت نہیں پتا تھا. ایون کہ اگر آپ انفارچونیٹلی جو پچھلی حکومت تھی اس میں بھی بہت ساری ایسی چیزیں تھیں, کہا جاتا ہے کہ چیزیں ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں. یہاں تک کہ ایک دفعہ خان صاحب نے ہمیں بتایا کہ ایک ان کی جماعت کے بندے کا ایک کیس آیا نیب کے اندر, اور وہاں پہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ آئی ہوئی تھی, اور میں نے ان سے کہا کہ جناب ان کا یہ کیس آیا ہوا ہے, کیا باقی سارے چور آپ نے پکڑ لیے ہیں, اس کا کیس کیوں آپ نے لگوا دیا ہے؟ تو پھر انہوں نے کہا جی آپ فکر نہ کریں, ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں, اور اگلے دن وہ بندہ گرفتار ہو گیا. تو یہ ایک طرح سے ان کو بھی پتا تھا کہ نیب کون کنٹرول کر رہا ہے, اور اب وہ خود بتاتے ہیں کہ کوئی اور کنٹرول کر رہا ہے. بینیفیشری تھے نا, مانے اس بات کو کہ ہم بھی بینیفیشری تھے, ہمیں کوئی اور کنٹرول کرتا تھا, یہ جو غلط رویہ تھا یہ نہیں ہوگا. اور موجودہ جو وکٹمز ہیں, جو موجودہ حکومت جو کہ وکٹمز ہیں,
पहला मौका मिलते ही उन्होंने भी वही किया, बजाय इसके वही किया। नहीं, प्लीज इसको ना कहें, इसको ना कहें। इसमें एक चीज है ना मारिया, मैं थोड़ी सी ऐड करना चाहूंगा। देखें, यहाँ पे एक तरह से ये भी बड़ा एक कॉन्सेप्ट था कि लोग समझते थे कि यहाँ पे शायद जेन्युइन एहतसाब हो, यहाँ पे सियासतदान बहुत करप्ट हैं और कोई उनका जेन्युइन एहतसाब चाहता है, एक ये परसेप्शन भी थी। अब वो जो बबल जिस तरीके से फटा है ना, वो भी अब सबके सामने है। यहाँ पे कभी भी जेन्युइन एहतसाब नहीं हुआ, हर मौके के ऊपर सियासी इंजीनियरिंग के लिए होता है, और अभी भी इस वक्त भी यही हो रहा है। और उसके साथ साथ बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, नैब के अंदर वैसे अब रह क्या गया, जब से कानून चेंज हुए हैं उसमें तो बहुत सारे केसेस वैसे ही वापस आ गए हैं। तो मेरे ख्याल में अब तो नैब बाकायदा तौर पे सोली सिर्फ उसका एक ही मकसद है कि अगले 4-5 महीने के दौरान इमरान खान की जो मकबूलियत है उसको कम करने के लिए किसी तरीके से हम इस्तेमाल कर सकें।